आर्कियोलॉजिस्ट के मुताबिक ये मकबरे दूर से ही लुटेरों को नजर आ जाते थे और वो इन मकबरों को लूट मार का निशाना बनाते थे, क्योंकि ये मकबरे राजा महाराजाओं की दफनगाह और कीमती सामान का मरकज थे। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, इन्फो कॉरिडोर में आप सबको एक बार फिर खुशामदीद। आज से तकरीबन 4500 साल पहले इजिप्ट में ऐसा अजूबा बनाया गया जिसकी कोई और मिसाल आज तक ना मिल सकी और जिसने आज तक इंसानी तारीख को चौंका कर रखा हुआ है। जी नाजरीन, मैं बात कर रही हूँ द ग्रेट पिरामिड ऑफ गिज़ा। 19वीं सदी तक तकरीबन 147 मीटर की हाइट पर इंसानी हाथों से बनाई गई ये सबसे ऊंची चीज़ थी। इन पिरामिड्स को बनाने के लिए इतने वजनी पत्थर इस्तेमाल किए गए थे कि रिसर्च के मुताबिक इसका वजन तकरीबन 6 मिलियन टन बताया जाता है। नाज़रीन, सबसे हैरत अंगेज बात यह है कि इस दौर में इसको बनाया कैसे गया था, जबकि उस दौर में कोई ऐसी मशीनरी अवेलेबल ना थी जो कि इसकी तामीर में काम आ सकती थी। फिर कैसे बनाया ये ग्रेट पिरामिड जो आज के दिन तक खड़ा है। अकल दंग रह जाती है कि हजारों साल पहले जब कोई टूल भी मौजूद ना थे, तब इन पिरामिड्स की दीवारों को कैसे इंच बाय इंच लेवल किया गया, कैसे 50 टन वजनी पत्थरों को स्क्वायर शेप में काट कर बगैर क्रेन के ही 480 फीट की ऊंचाई तक पहुंचाया गया, और ऐसे कौन से इंजीनियर का हाथ था जिन्होंने इन पिरामिड्स को अर्थक्वेक के साथ साथ इनकी तमाम साइड्स को एग्जैक्टली 51.5 डिग्री के एंगल पर सेट किया। आखिर क्या मकसद था इसकी तामीर का? कौन से ऐसे पुरअसरार राज छुपे हैं इन पिरामिड्स में? क्या इसकी तामीर में वाकई किसी और मखलूक का भी हाथ है? और सबसे आखिर में, क्या यहाँ से फिरौन की मम्मी दरियाफ्त कर ली गई थी? इन सब सवालों के जवाबात मिलेंगे आपको इस वीडियो में। आइए समझते हैं इस हकीकत को। नाजरीन, कहा जाता है कि इन पिरामिड्स को बनाया गया था 2560 बीसी में, फेरो खुफू के दौर में। इसने कितना अरसा हुकूमत की, इसका आज तक एग्जैक्ट पता नहीं चल सका। कोई 23 साल कहता है और कोई 34 तो कोई 63 साल बताते हैं। 13 एकड़ पर फैली हुई दरियाई नील के किनारे वाक़या इन एहरामों की मुसल्लस शक्ल के बारे में माहिरीन कहते हैं कि जो भी चीज़ मुसल्लस की शक्ल में आएगी उस पर मकनातीसी लहरें मरकूज़ हो जाएंगी इन पिरामिड्स की शक्ल में, जिसकी वजह से कोई चीज़ इनमें गलने सड़ने के लायक नहीं रहेगी। शायद यही वजह है कि इन फिरौनों की हानूस शुदा लाशों को बौसीदा होने से बचाने के लिए इन पिरामिड्स में दफना दिया गया। ये पिरामिड्स बनाए गए थे फेरो खुफू के दौर में, जो कि सेकंड राजा था फोर्थ डायनेस्टी का, इसलिए इसको पिरामिड ऑफ खुफू भी कहते हैं। इससे छोटा पिरामिड है पिरामिड ऑफ खाफरे, जो कि सेकंड लार्जेस्ट पिरामिड है। कहा जाता है कि खुफू के बेटे खाफरे ने इसको बनवाया था। और तीसरा और सबसे छोटा पिरामिड है पिरामिड ऑफ मेनकौर, और कहा जाता है कि ये खाफरे के बेटे मेनकौर ने बनवाया था। इस ज़माने में बनाए गए ये अकलौते पिरामिड्स नहीं हैं, इसके अलावा कई और छोटे बड़े पिरामिड्स भी शामिल हैं। कहा जाता है तकरीबन 138 के करीब टोटल पिरामिड्स हैं, जिनके साइज़ और शेप्स एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं, और इनमें से कई छोटे पिरामिड्स तूफानों और अर्थक्वेक के नज़र होकर मलबा हो चुके हैं, और कुछ अभी भी अच्छी हालत में हैं। लेकिन सबसे बेस्ट कंडीशन में यही 3 पिरामिड्स हैं, और जिनमें ख़ास तौर पर द ग्रेट पिरामिड ऑफ गिज़ा, जो कि इनमें सबसे ऊंचा है। मुख्तलिफ रिसर्च के मुताबिक उस वक्त के आर्किटेक्ट्स ने सबसे पहले ऐसी ज़मीन तलाश की होगी जो लाखों टन पत्थर का वज़न झेल सके। उसके बाद पोलर स्टार, यानी जिनकी मदद से अर्थ के पोल्स का पता लगता है, उनकी मदद से पिरामिड्स की हर साइड को मार्क किया गया। नाज़रीन, इस काम के लिए ना ही कोई कंपास और ना ही कोई ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट इस्तेमाल किया गया, सिर्फ इस बेसिक टेक्निक से इसकी डायरेक्शन को सेट किया गया। और नाज़रीन, एक थ्योरी है एटॉम इक्विनॉक्स। इसमें ऐसा होता है कि दिन और रात यानी सनसेट और सनराइज इक्वल होते हैं। ज़मीन पर पड़ने वाली शेडो बिल्कुल स्ट्रेट लाइन में होती है, यानी ईस्ट और वेस्ट डायरेक्शन में। अगर इजिप्टियन ने इस तरीके का इस्तेमाल किया था तो जो डिग्री ऑफ एरर उनका आया था, वही डिग्री ऑफ एरर इस शेडो में भी मौजूद था जब एटॉम इक्विनॉक्स होता है। नाजरीन, मुख्तलिफ रिसर्चर ने इन पिरामिड्स के मुतालिक मुख्तलिफ थेरीज पेश की हैं। इन पिरामिड्स को मकबरों के तौर पर इस्तेमाल किया जाता था। इनको बनाने का मकसद ये था कि यहाँ इन फेरोज़ को दफना दिया जाए और उसके साथ साथ इनके तमाम कीमती मालो दौलत, ख़जाने और जेवरात भी यहाँ
ذخیرہ کر دیے جاتے تھے۔ ناظرین، بات دراصل یہ تھی کہ اینشنٹ ایجپٹین بعد کی زندگیوں پہ بلیو رکھتے تھے اور ان کا کہنا تھا کہ مرنے کے بعد وہ زندہ ہوں گے اور تب یہ سامان وہ استعمال کریں گے۔ اب بات یہ ہے کہ ناظرین کیسے پتہ چلے گا کہ ایگزیکٹلی ایسا ہی ہوا تھا اس وقت؟ اس چیز کا اندازہ اس بات سے ہوا کہ یہاں پہ جو پرانے کچھ پیرامڈس تھے ان پر کچھ ایسی ہسٹری لکھی ہوئی ملی جس سے معلوم ہوا کہ یہ پیرامڈس اس مقصد کے لیے بنائے گئے تھے۔ اب سب سے اہم سوال یہ ہے کہ آخر اتنے اونچے اور بڑے پیرامڈس بنائے کیسے گئے؟ ناظرین، یہاں یہ سب سے شاید مسٹیریس بات بھی یہی ہے کہ آخر اتنے اونچے پیرامڈس کیسے کھڑے کیے گئے؟ جیسا کہ میں آپ کو پہلے ہی بتا چکی ہوں کہ اس دور میں کوئی بھی ایسی مشینری اویلیبل نہ تھی جو اس کام کو انجام دینے کے لیے استعمال کی جاتی، لیکن خیر انہوں نے اس کام کو کیا۔ ناظرین، کہا جاتا ہے کہ ان گریٹ پیرامڈس کو بنانے میں تقریباً 20 سال کا عرصہ لگا تھا۔ اچھا ناظرین، یہاں میں آپ کو بتاتی چلوں کہ کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ یہ پیرامڈس غلاموں سے زور زبردستی بنوائے گئے اور ان کو ظلم کا نشانہ بنایا گیا، جبکہ حقیقت اس کے برعکس تھی۔ 5th سینچری میں رہنے والے ایک گریک ہسٹورین جن کا نام ہیروڈوٹس تھا، انہوں نے یہ سب سے پہلے سجیسٹ کیا تھا کہ یہ پیرامڈ سلیوز نے بنائے ہیں، لیکن در حقیقت ایسا بالکل نہیں تھا۔ جو لوگ ان پیرامڈس کو بنا رہے تھے وہ ہائیلی اسکلفل تھے اور ان کو بھوکا ہرگز نہ رکھا جاتا تھا، بلکہ ان کو بہت اچھی خوراک دی جاتی تھی تاکہ وہ بہترین کام انجام دے سکیں۔ ناظرین، تقریباً 20 سے 30 ہزار لوگوں نے اس کام میں حصہ لیا تھا۔ اس کے ساتھ ہی اگر ان کے اینشنٹ مٹیریل کی بات کی جائے تو اس میں تقریباً 5.5 ملین ٹنز لائم سٹون، 8,000 ٹنز گرینائٹ اور تقریباً 5 لاکھ کے قریب مورٹار کا استعمال کیا گیا۔ کہا جاتا ہے کہ یہ پتھر آس پاس کے ایریا سے ہی آئے تھے۔ ناظرین، اب آتے ہیں اس بات پر کہ اس کو بنایا کیسے گیا ہوگا۔ ایک تھیوری کے مطابق یہاں ایک ووڈن ریمپ بنایا گیا ہوگا جو کہ ایک اسٹریٹ سلوپ تھا گراؤنڈ سے لے کر ٹاپ تک، اور اس سلوپ پر انہوں نے لکڑی کے ڈنڈے گاڑ دیے ہوں گے اور رسیوں کا استعمال کیا گیا ہوگا۔ ان ڈنڈوں کے گرد رسیاں باندھ کر اور پھر ان پتھروں کو اوپر کھینچا گیا ہوگا۔ اس کے علاوہ ایک اور تھیوری ہے جس کے مطابق انہوں نے لیورز کا استعمال کیا ہوگا۔ پتھروں کے ایک دوسرے کے اوپر رکھنے کے لیے ایک کوئی سینٹر پوائنٹ لیا ہوگا، اس میں ایک ڈنڈا رکھا ہوگا کچھ اس طرح سے کہ ایک طرف وزن رکھ کر اور دوسری طرف پتھر رکھ کر اس ڈنڈے کو روٹیٹ کر کے اس کو اوپر پہنچایا گیا ہوگا۔ اب سننے میں یہ تھیریز صحیح لگتی ہیں، لیکن اس کی میچنگ کنسٹرکشن ٹائم سے نہیں ہوتی۔ اب اگر ان پیرامڈس کو 20 سے 30 ہزار لوگوں نے بنایا تھا تو 20 ہزار لوگ ایک ایک کر کے ان پتھروں کو ٹرانسپورٹ کریں گے تو ہر 3 منٹ پر ایک ایک پتھر یہاں پر رکھا جانا چاہیے، جو کہ پاسبل نہیں لگتا کہ اس دور میں اتنی سپیڈ سے کام کیا گیا ہوگا۔ یہ تھیریز کچھ کلو ضرور دیتی ہیں، لیکن ایگزیکٹلی یہاں پر کیا ہوا تھا یہ ابھی بھی ایک مسٹری ہی ہے، اور یہ تھیریز ایگزیکٹلی طور پر یہ بتانے سے قاصر ہیں۔ ناظرین، یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ان پیرامڈس کو بنانے میں ایلینز کا بھی ہاتھ تھا، جبکہ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جنات نے ان پیرامڈس کو بنانے میں اس دور کے لوگوں کی مدد کی، لیکن یہ سب مفروضے ہی ہیں۔ حقیقت میں ایسا کچھ نہیں ہے، نہ ہی ایسی کوئی ایویڈنس مل سکی ہے جس سے ہم یہ کہہ سکیں کہ ایسا کچھ ہوا ہوگا۔ ناظرین، اب لاسٹ میں بات کرتے ہیں آرکیالوجسٹ کی ریسرچ پر۔ آرکیالوجسٹ کے مطابق یہ پیرامڈس جو کہ مقبروں کے طور پر استعمال ہوتے ہیں بہت دور سے ہی لٹیروں کو نظر آ جاتے تھے اور وہ ان مقبروں کو لوٹ مار کا نشانہ بناتے تھے۔ ان کے مطابق بھی اینشنٹ ایجپٹ کے لوگوں کو بے شمار قیمتی چیزوں کے ساتھ دفنایا جاتا تھا۔ امیر لوگ لائک راجہ مہاراجہ اپنی قبروں میں کافی کچھ رکھواتے تھے۔ ہزاروں ٹن وزنی چونا پتھر کے نیچے 27 میٹر لمبی ایک شافٹ دفن گاہ تک پہنچتی ہے۔ یہاں فیرو کی ایک ممی کو گرینائٹ کے سرکافیگس یعنی پتھر کے تابوت میں رکھا گیا تھا۔ یہ آرکیالوجسٹ ان ممیز کو دریافت کرنے میں کامیاب ہو گئے تھے۔ ان کے مطابق یہاں زمین کے نیچے تقریباً 600 کلومیٹر لمبی سرنگیں ہیں جو کہ بڑی مضبوطی سے بنی ہیں اور دفن گاہ کی حفاظت کرتی ہیں تاکہ فیرو کی باڈی اور بے شمار قیمتی سامان کو بحفاظت رکھا جا سکے۔ آرکیالوجسٹ کے مطابق باہر سے دکھنے والی یہ مثلث شکل کے پیرامڈس کے اندر تو اس قدر سرنگیں ہیں جو ختم ہونے کا نام ہی نہیں لیتی۔ ان کے مطابق ان خزانوں کو بند کرنے کے لیے ان
पर बड़े बड़े ग्रेनाइट के पत्थर से इनको छुपा दिया गया। इनके मुताबिक इस पूरे पिरामिड्स को इन चोरों को रोकने के लिए ही बनाया गया था। लेकिन बाकी पिरामिड्स की तरह ये पिरामिड भी खाली था, क्योंकि लुटेरों ने बाकी पिरामिड्स की तरह इन पिरामिड में अंदर दाखिल होने का रास्ता निकाल लिया था और इसको भी खाली कर दिया था। इनके मुताबिक ये पिरामिड फेरो और इसकी दौलत को लुटेरों से बचाने के बुनियादी मकसद में नाकाम रहे। इनके मुताबिक जब लुटेरे इन मकबरों में दाखिल होते थे वो सीधा इन दफन गाहों की तरफ जाते थे और मम्मीज़ के पास से तमाम कीमती सामान, जेवरात, सोने की चीज़ें और तमाम अशिया इनके पास से चुरा लेते थे। इन आर्कियोलॉजिस्ट का कहना है कि अगर ये लुटेरे पकड़े जाते थे तो यहाँ इजिप्ट के लोग उन्हें कड़ी सज़ा देते थे और सरेआम मौत के घाट उतार दिया करते थे। नाजरीन, इन रिसर्चेस को देखते हुए ये तो समझ में आता है कि इन पिरामिड्स का मकसद इन हानूत शुदा लाशों और कीमती माल दौलत को महफूज रखना था, लेकिन इन पिरामिड्स को बनाया कैसे गया ये अभी भी एक सवालिया निशान ही है। जी तो नाजरीन, इन अजीम मकबरों यानी ग्रेट पिरामिड्स के बारे में मेरी ये इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी? अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना मत भूलिएगा। स्टे ब्लेस, अल्लाह हाफिज़।